यहाँ चौधरियों की हवेली में आओ तो हर तरफ गहमा गहमी थी। चौधरियों की हवेली के अंदर ज्यादा लोग नहीं थे। औरतें सिर्फ दो थीं। फिरदौस जो इस हवेली की मालकिन थी, मुलाजिमीन सिर्फ उसे चौधराइन कहते थे और किसी को इस नाम से पुकारने की इजाजत नहीं थी, इसलिए तबस्सुम उसे सिर्फ बीबी कहा करते थे। और यहाँ तबस्सुम को उसके कुछ भी कहने से कोई फर्क नहीं पड़ता था, क्योंकि तमाम मुलाजिमीन उससे बुजुर्ग थे और वो बुजुर्गों की इज्जत करती थी। यहाँ बड़ी सी आलीशान हवेली से गुजरते हुए आओ तो फिरदौस का बड़ा सा कमरा हाजिर है। एक बड़ा सा बेड और साथ में बड़े बड़े सोफे, जिन पर आप आराम से सो भी सकते हैं। उन्हीं सोफों में से एक पे बैठी अपने बाल फैलाए, अपने हाथ और पाँव टब में डाले वो पैडी करवा रही थी और कश्ती उसके बालों में मसाज कर रही थी, साथ साथ गुनगुना भी रही थी। वहीं दूसरे सोफे पर थोड़े फासले पर वकास चौधरी बैठा था। हर तरफ कागज फैलाए वो कागजात पर साइन कर रहा था। हर एक कागज की तफसील फिरदौस को बता रहा था और मुस्कुरा कर उन्हें बार बार देख रहा था। हाँ, वकास चौधरी सिर्फ अपनी माँ और अपने छोटे भाई हमजा चौधरी को ही मुस्कुरा कर देखा करता था। अलबत्ता हाजी बाबा की इज्जत व एहतराम वो जरूर करता था, क्योंकि वो उसका बड़ा चाचा था। ये जो मुहिब नवाज की सारी जमीनें हैं तुमने हथिया ली है ना, वही जमीनें जो उसने तुम्हें कौड़ियों के दाम बेची हैं, वो सारी जमीनें हमजा के नाम कर दो। तुम्हारे नाम पर पहले ही बहुत सी जमीनें आ चुकी हैं और ये रोज रोज की कचहरी के चक्कर मुझसे नहीं होते। फिर दोस्त ने झुंझला कर कहा। वकास ने इस बात पर सर हिलाया। वो आ जाएगा तो सारे साइन करवा दूंगा, लेकिन हमजा के नाम पर भी काफी जमीनें आ चुकी हैं और आपके नाम पर भी, मेरे नाम पर तो वैसे ही हैं। यही सुनकर कश्ती की जबान में खुजली हुई। तो फिर तबस्सुम बीबी के नाम कर दें, उनके नाम पर भी तो कोई जमीन नहीं है। जो उनके नाम की जमीनें थी वो भी तो आपने अपने नाम करवा ली थी। फिरदौस ने यकदम अपनी आंखें खोली, कश्ती को देखा। वकास ने भी नजरें उठाकर उसे देखा। वो सोच में पड़ गया। कहीं ना कहीं कश्ती की बात ठीक थी। अगर तबस्सुम के नाम कर भी दी जाए तो फिर भी वो उसकी
जिया का आज तीसरा रोज़ा था। वो घर में सबसे बात कर चुके थे। उसने सोच लिया था कि वो अपने बाप के सामने खड़ी हो जाएगी और वो हिम्मत करके कह देगी कि वो मर जाएगी लेकिन जुनैर से शादी नहीं करेगी। लेकिन ज़ियाफ़त चाचू हमेशा उसकी मदद के लिए पहल पहल ठहरे रहे। उन्होंने जिया से वादा किया था कि जो बातें वो सुन रही है वो बातें वो सब भी सुन रहे हैं। वो खुद जिया के अबू से बात करेंगे क्योंकि उनके यहाँ लड़कियों का इनकार किसी और चीज़ की तरफ इशारा करता है। तो वो जिया को इस गंज से निकालना चाहते थे, ना कि दोबारा से डालना चाहते थे। आज ज़ियाफ़त चाचू उनको दूर ज़मीनों पर ले गए और उन्होंने वहीं जाकर उनसे बात करने का फैसला किया। जिया ऊपर वाले कमरे के साथ बनी खिड़की के साथ बैठ गई। उसके हाथ से तस्बीह ना गई, ज़बान से अल्लाह से मदद की इल्तिजा ना गई और आंखें बाहर बने रास्तों पर ठहरी थी, जहाँ से उसके बाप ने चल कर आना था। न जाने आज क्या होना था। आज उसकी ज़िंदगी का फैसला होना था। शाम होने को अभी वक्त बाकी था। जिया असर पड़कर दुआओं में बैठी थी। तभी उसे पता चला कि ज़ियाफ़त और अबू पहुंच आए हैं। घर में खलबली मच गई। अली नवाज ने घर में जिरगा बिठाया था। जिया को अपनी जान जाते हुए महसूस हुई। घर के सारे लोग, मर्द औरतें इकट्ठे हो गए। जिया ने खुद को आधा कमरे के दरवाजे में छुपा लिया। कुछ देर वहां पर खामोशी रही। फिर अली नवाज ने गुलवश पर नजर गाड़ी। हाँ तो गुलवशे, तुम्हें किसने कहा है कि मैंने तुम्हें अपनी बेटी दी हुई है? ख्वाब में मैंने कहा था तुम्हें। अली नवाज की बात सुनकर सबकी आंखें फटी की फटी रह गई। जुनैर का मरा हुआ दादा अबू कह के गया था। गुलवश ने अली नवाज के बाप को सामने लाया। क्या कभी जिंदा अली नवाज ने तुमसे कहा है कि मेरी बेटी तुम्हारी बहू है? अब तुम बड़ों का क्या रिश्ता तोड़ोगे? गुलवश ने बोला। किए हुए रिश्ते टूटते हैं, जो रिश्ते हुए नहीं वो टूटेंगे क्यों? पूरे घर ये बात जानता था कि अली नवाज ने कभी जिया के रिश्ते के बारे में बात नहीं की थी। जिया के दिल से जैसे किसी ने पत्थर उठाकर फेंक दिया हो। और तू क्या बकवास करती है मेरी बेटी के बारे में? तुझे पता है मेरी बेटी कितनी पाक है? मैं उसे अपना बड़ा बेटा समझता हूँ। मुझे उस पर इतना भरोसा है। तुम अपनी बदनीयती की वजह से मेरी बेटी पे बकवास करती फिर रही हो और तुम ये समझती हो कि मैं चुप बैठ जाऊंगा? एहसान फरामोश। गुलवश को एहसान फरामोश की बात तीर की तरह लगी। जुनैर ने सदमे से आंखें बंद कर ली लेकिन बोला कुछ नहीं। कौन सा एहसान? मेरे मरे हुए शोहर का हिस्सा यार चीज में। कौन सा हिस्सा? कभी लाला की जिंदगी में दो पल सुकून को उनको दिए होते तो उनसे बैठकर पूछती ना कि वो कितने कर्जों में थे। तुम तो डाइन हो डाइन। पहले मेरे भाई को खा गए, अब पूरे मेरे घर का सुकून बर्बाद किया हुआ है। क्या मुझे तुम्हारे नहीं पता कि तुम क्या करती फिरती हो? अली नवाज गुस्से में खड़ा हो गया। गुलवश को जैसे किसी ने पाँव के नीचे दबा लिया। उसके पास अल्फाज खत्म हो गए। उसने सर से दुपट्टा फिर उतार लिया और चीखने चिल्लाने लगी। अरे देखो लोगों, देखो मुझ पर बदकिरदारी के इल्जाम लगा रहा है। बदकिरदार होती तो सबसे पहले तुझसे शादी कर लेती। अरे देखो मेरे यतीम, मेरे यतीम बेटे। पागलों की तरह जाकर जुनैर के चेहरे पर थप्पड़ मारने लगी। मर जाओ तू, मर जा, यतीम है तू, मर जा, तेरी क्या जिंदगी। जुनैर ने भी माँ को मारने से रोका नहीं। वो मार खाए जा रहा था और रोए जा रहा था। बंद कर दो ये तमाशे और निकल जाओ मेरे घर से। मैं देखता हूँ कि तुम लोगों को कौन पनाह देता है। अली नवाज की बात सुनकर नजमा भागी। उसके पास आई और उन्हें चुप करवाने की कोशिश की लेकिन अली नवाज बोलता चला गया। जुनैर और गुलवश को देखकर जिया का दिल टुकड़े हो रहा था। वो ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती थी। गुलवश के डैनों में मजीद इजाफा होता चला गया। बेघर है तू, यतीम है तू, तेरा कोई नहीं है, मर जा तू, चल जा, खुद को मार दे, मुझे मार दे। गुलवश के बाल बिखर गए थे। दुपट्टे का कोई होश नहीं था। नजमा भाग कर गुलवश के पास आई। उसका दुपट्टा सीधा किया, उसे गले से लगा लिया और गुलवश धाड़े मार मार के रोने लगी। खुश हो जाओ, सबकी दिल की पूरी हो गई, ऐश करो, जा रहे हैं हम लोग मरने के लिए। सबको जुनैर की यतीमी पर तरस आ रहा था। जिया और दानिया भी बिलक बिलक कर रो रही थी। सारे कभी गुलवश को गले लगाते तो कभी जुनैर को। अली नवाज वहां से जा चुका था। जुनैर ऊंचा ऊंचा रोने लगा। अब जाकर उसकी आवाज निकली। कोई सिर्फ मुझे इतना कह दे कि मैंने कभी जिया के किरदार पर इल्जाम लगाया हो या मैंने कभी जिया के ऊपर कोई अल्फाज तराशी की हो। मुझे इन सब की सजा क्यों दी गई है? सबको जुनैर की बात से इत्तेफाक था। उसने कभी कुछ नहीं बोला। जिया के मुताबिक मेरी माँ को इतनी सुनवाई दी, मेरा बाप होता तो मेरी माँ इतना ना सुनती। हाय मेरी माँ की बेवगी। जुनैर का गिरिया देखकर घर में मातम का समा हो गया। खुश हो जाओ जिया, तुम यही चाहती थी, तुम खुश हो जाओ, आजाद हो गई हो तुम इस रिश्ते से। तुमने मुझे अपने चाचा की नजरों में गिरा दिया। वो जिया के पाँव में पड़ा था। जिया दरवाजे के साथ लग के रो रही थी। वो जुनैर को इस हालत में भी नहीं देख सकती थी। वो जैसा भी था उसका चचा जात था, उसका खून था। वो सिर्फ उससे रिश्ता नहीं करना चाहती थी लेकिन उसे जलील करने का उसने कभी सोचा भी नहीं था।
آج زنیر کو انکار ہو چکا تھا، لیکن جیا کے دل پر مزید بوجھ بڑھ گیا۔ اسے آج لگا کہ اسے اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا، اس کی وجہ سے کسی یتیم کا دل دکھا ہے، اسے کسی بیوہ کی آہ لگ جائے گی۔ شام کی اذانوں کی صدا آ رہی تھی۔ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ یہ کہانی سمندر کی لہروں اور ایک خاص مقام سے شروع ہوتی ہے۔ ریاستہائے متحدہ امریکہ کا شہر بوسٹن اور اس کے اندر جمیکا پلین۔ کہا جاتا ہے کہ بوسٹن کا یہ علاقہ اپنی پرسکون فضاؤں کے لیے مشہور تھا، لیکن تاریخ کا پہیہ تب گھوما جب 1870 میں کیپٹن لورینزو ڈو بیکر اپنا 85 ٹن کا چھوٹا سا جہاز ٹیلی گراف لے کر بوسٹن سے نکلا۔ اس کا ارادہ کچھ اور تھا، لیکن قسمت اسے جمیکا کے ساحل پورٹ اینتھونیا لے آئی۔ کیلے کی خوشبو اور سیاحت کا جن میں بیکر نے دیکھا کہ وہاں کے کیلے بہت لذیذ اور سستے ہیں۔ اس نے محض چند سینٹ میں کیلوں کے گچھے خریدے اور انہیں بوسٹن واپس لے گیا۔ وہاں پہ پھل اس قدر پسند کیا گیا کہ بیکر نے اسے ایک باقاعدہ کاروبار بنا دیا۔ یہاں سے یونائٹڈ فروٹ کمپنی کی بنیاد پڑی، لیکن اصل جادو تب ہوا جب بیکر نے ایک کاروباری ذہانت دکھائی۔ اس نے سوچا کہ جن کشتیوں میں کیلے امریکہ جاتے ہیں وہ واپسی پر خالی کیوں جائیں۔ اس نے ان بنانا بوٹس کو پرتعیش کمروں میں بدلا اور بوسٹن کے امیر طبقے کو جمیکا کی دھوپ اور سمندر کا لالچ دیکھ کر وہاں لانا شروع کیا۔ پورٹ اینتھونیا، سیاست کا گہوارہ۔ جمیکا کا خاموش علاقہ پورٹ اینتھونیا راتوں رات بدل گیا۔ یہاں ڈچ فیلڈ ہوٹل تعمیر کیا گیا، جو اس وقت کی عیش و عشرت کا نمونہ تھا۔ یہ ہوٹل صرف ایک عمارت نہیں تھی، بلکہ دنیا کے لیے جمیکا کا پہلا ویلکم سائن تھا۔ اس وجہ سے پورٹ اینتھونیا کو آج بھی جمیکا کی سیاحت کی جنم بھومی کہا جاتا ہے۔ کھیتوں میں رچی محنت کی داستان۔ جب چاندنی راتوں میں مزدور بندرگاہوں پر ٹنوں کے حساب سے کیلے جہازوں پر لاتے ہیں تو اپنی تھکن مٹانے کے لیے گنگناتے تھے۔ وہی گنگناہٹ آگے چل کر مشہور زمانہ بنی، او دی بنانا بوٹ سانگ بے۔ یہ گیت صرف موسیقی نہیں بلکہ ان مزدوروں کی محنت کا اعتراف ہے جنہوں نے لاشعوری طور پر جمیکا کو دنیا کا پسندیدہ سیاحتی مقام بنا دیا۔ بوسٹن کے سے شروع ہونے والا یہ سفر ثابت کرتا ہے کہ کبھی کبھی ایک چھوٹی سی کشتی اور ایک سادہ سا پھل پوری قوم کی تقدیر بدل کر اسے دنیا کے نقشے پر جنت بنا کر پیش کر سکتے ہیں۔ جنگل گھنا نہیں تھا، بانس کے درخت ادھر چہکتے ہوئے سب کو اپنے ٹاپ کرنے کا بتا رہی تھی۔ کسی کے چہرے پر کوئی حیرانگی نہیں تھی، البتہ خوش تھے سب۔ ان کے لیے نئی بات نہیں تھی۔ فدق بھاگتے ہوئے چھت پر گئی اور علیار کو کال ملائی۔ میں نے فائنل میں بھی ٹاپ کر لیا۔ علیار: ماشاء اللہ جنانی، کمال کر دیا۔ خیر یہ کمال تم ہمیشہ کرتی ہو۔ فدق: ہاں کرتی تو ہوں، پر اتنے سالوں بعد میں تمہیں پھر سے اپنی کمیاں بھی بتا رہی ہوں تو آج کسی اور لیول کی خوش ہوں میں۔ اچھا جنانی، تمہاری ہر خوشی پہ میں قربان۔ تم خوش ہوتی ہو تو ہمارے گلوبل سے آلودگی ختم ہو جاتی ہے، ہریالی بڑھ جاتی ہے۔ فدق: ہاں واہ جی۔ علیار: کیا ہوا، آج میری رومانٹک کمنٹ پہ طنز نہیں کرو گی؟ فدق: طنز تو تب کرتی جب رومانٹک ہوتا۔ علیار: وہ تو پتہ چل جائے گا کہ ہم کتنے رومانٹک ہیں، فی الحال اسی سے گزارا کرو۔ اچھا مجھے بہت سے کام ہیں، مجھے بہت سی یونیورسٹیز میں اپلائی کرنا ہے، تم دیکھنا تمہاری جنانی کو یوں چٹکیوں میں اسکالرشپ ایڈمیشن مل جائے گا۔ علیار: آرام سے میری جان، کس چیز کا داخلہ؟ آگے داخلہ پڑھوں گی، جاب کروں گی، ہم دونوں کمائیں گے، کھائیں گے اور بہت خوشی کے دن گزاریں گے۔ علیار: اچھا پڑھو گی، جاب کرو گی، کافی نہیں ہے اتنا جتنا پڑھ لیا؟ اور تم کما کر کیا کرو گی؟ جاب مطلب نوکری مطلب نوکر، کوئی ضرورت نہیں ہے کسی کا نوکر بننے کی۔ فدق: او اچھا میں سمجھ گئی، میں نے ایسے کہہ دیا نوکری کا لفظ منہ سے نکل گیا۔ اصل میں مجھے بزنس میں جانا ہے، میں خود اپنا بزنس اسٹیبلش کرنا چاہتی ہوں، ہم مل کر اپنا بزنس سٹارٹ کریں گے، جیسے تم گاڑیوں کا شو روم کھول لینا۔ علیار: حوصلہ، جو کام مردوں کے ہیں وہ مردوں کا سجتے ہیں۔ میں کچھ سمجھی نہیں علیار۔ فدق سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ آخر علیار کہنا کیا چاہتا ہے۔ علیار: دیکھو جانے، تمہیں جو کرنا ہے، جتنا پڑھنا ہے، نوکری کرنی ہے، کاروبار کرنا ہے، سب کر سکتی ہے۔ فدق کی جان میں جان آ رہی۔ علیار: لیکن۔ فدق: لیکن کیا؟ جان ایک دفعہ پھر اٹکی۔ علیار خان کی بیوی نوکری یا کاروبار نہیں کرے گی، یہ میری شان کے خلاف ہے۔ مطلب شادی کے بعد تم صرف ہاؤس وائف ہوگی۔ فدق کو کچھ دیر کے لیے چپ لگ گئی۔ تم سوچ لو فدق، تمہاری چپ مجھے اچھی نہیں لگتی، تم لیڈ کرنے والی لڑکی اور بدقسمتی سے میں باضمیر بندہ تم سے محبت کر بیٹھا اور تم مجھ سے۔ فدق نے
अलियार की बात बीच में काट दी। वेट, क्या कहा तुमने? सोच लो। अलियार, मेरे कहने का मतलब वो नहीं था जनाने। वो फदक ने फिर बात काटी। मतलब निकालने की जरूरत नहीं है और ना तफसील देने की। तुम्हें नहीं पसंद मैं आगे पढ़ूँ, मैं नहीं पढ़ूंगी। तुम्हें मेरा काम करना नहीं पसंद, मैं नहीं करूंगी। अलियार पर जनाने फदक ने फिर बात रोकी। पर यह कि अलियार खान, मेरी ज़िंदगी में सबसे कीमती आप हैं। हाँ, है मेरी ख्वाहिशात, पर मैं जानती हूँ मोहब्बत कुर्बानियाँ मांगती है और मैं हर कुर्बानी के लिए तैयार हूँ। अलियार ने एक पुरसुकून सांस ली। आज फिर मुझे तुमसे शदीद मोहब्बत हो गई है। फदक नम आंखों से हंस दी। शायद अलियार को एहसास भी ना था कि फदक ने अलियार के लिए सबसे बड़ी कुर्बानी दे दी। अच्छा, और कब कब होता है आपको मुझसे प्यार? अलियार, जब हमारी लड़ाई होती है तो पहले तुम मनाती हो, चाहे मेरी गलती क्यों ना। और कब? जब तुम गुस्से से माथे पर सिलवटें लाती हो। फदक जरा सी हंस दी। और कब? अलियार, तुम्हारी हंसी से, रोने से, अच्छाई से, बुराई से और लाख जिद के बाद मेरी बात मान लेने से। रोज हो जाती है मोहब्बत। फदक, बस बस बस, और हजम नहीं होगा। हाँ, बस ज्यादा सीरियस मत लो। दोनों एक साथ हंस दी। कॉल बंद होने के बाद फदक अपने कमरे में आया। उसने अपनी सारी फाइल्स और रिवार्ड्स बेड पर जमा की। वहाँ अंबार था, उसकी मेहनत का, उसकी खुशियों का, उसके कॉन्फिडेंट का, उसके जुनून का। उसने उन्हें एक बड़े कपड़े में लिपेट, जैसे वो सारी मेहनत और ख्वाहिशात को कफन पहना रही है, और उसे स्टोर रूम जाकर एक बड़ी सी संदूक में रख दिया। ये शायद दफना दिया। संदूक को बंद करते ही मोहम्मद फतह का जैसे दिल बंद हो गया। अचानक वो ज़ारो कतार रोने लगी, और उस बात से अलियार खान बेखबर था कि मोहम्मद फतह ने अपनी जान से प्यारी ख्वाहिशात को दफना दिया था। ये थी मोहब्बत में दी जाने वाली कुर्बानी, जो सिर्फ मोहम्मद फतह ने दी थी। कई बार दी थी, पर अलियार खान ने नहीं। और तो क्या था बेचने के लिए? और तो क्या था बेचने के लिए? अपनी आंखों के ख्वाब बेचें। जिया का मोबाइल बार बार बज रहा था। वो किचन में आटा गूंद रही थी। तभी दानिया ने आवाज दी, जिया, मोबाइल का गला खराब हो जाएगा बज बज के, तो उठा लो, शायद फायदा को। कुछ देर बाद दानिया एहतियात के साथ जैक के साथ। जिया का मोबाइल बार बार बज रहा था। वो किचन में आटा गूंद रही थी। तभी दानिया ने आवाज दी, जिया, मोबाइल का गला खराब हो जाएगा बज बज के, तो उठा लो, शायद फायदा को। कुछ देर बाद दानिया एहतियात के साथ जिया के साथ आ ठहरी। जिया ने उसे बिना देखे कहा, किसकी कॉल है? दानिया ने अपने चेहरा जिया के करीब लाया तो फैल का। जिया का आटा गूंदता हाथ रुक गया। उसकी इतनी हिम्मत! जिया ने बमुश्किल गुस्सा जब्त किया। तुम जाओ, आज अपना गुस्सा इस पे निकाल ही लो। आटा मैं गूंदती हूँ। दानिया उसके पास आकर फुसफुसाई। जिया खामोशी से अपने कमरे में चली गई। अब इतनी मजाल हो गई है तुम्हारी कि तुम मुझे कॉल करो। देखो जिया, मैं नहीं करना चाहता था, लेकिन ये भी नहीं चाहता था कि तुम मुझसे बदगुमान रहो। मैं तुम्हारे लिए कोई गुमान नहीं रखती। मेरे फरिश्तों को भी तुम्हारा पता नहीं, और तुम बने बैठे हो मेरे मजनू। मजनू से भी ज्यादा गया गुजरा। मैं ये सब नहीं चाहता था। जो सब ये जो सब हो रहा है, मैं इज्जत से तुम्हें अपना बनाना चाहता था। मैं हरगिज नहीं चाहता था कि तुम्हारा नाम ऐसे आए मेरे साथ। ये कोई इज्जत नहीं है। मुझे तुम्हारी दी हुई इज्जत भी नहीं चाहिए। तुमने मेरी जिंदगी जहन्नम बना दी। अल्लाह तुम्हें तबाह करे। मेरी आंख तुम्हें कभी ना देखे। जो तुमने मेरे साथ किया है, अल्लाह तुम्हारी घर की औरतों के साथ करे, ताकि तुम्हें पता चले कि जब बेकसूर को पत्थर लगते हैं तो तकलीफ की कोई हद नहीं होती। जय के गुस्से से आंसू निकल आए। मुझे जिंदा जला दो, मेरे जिस्म के हजार टुकड़े कर दो, पर ऐसी बातें मत करो। अल्लाह का वास्ता है तुम्हें। मेरा अल्लाह गवाह है। वो रब वाकिफ है मेरी नीयत से। रोने की वजह से तुफैल के मुंह से अगली बात ना निकली। अल्लाह उसका हिसाब इस दुनिया में भी जरूर लेता है, जो एक ऐसी लड़की को सताए जिसने पूरी जिंदगी अपने आप को बुराइयों से बचा के रखा हो। और ताज्जुब की बात है कि कोई अनजान उसका यूं नाम लेता है और लोगों की नजर में उसकी सारी बाकिरदार बदकिरदारी में बदल जाती है। जिया के अंदर जितना गुस्सा और गुबार था, वो सारा तुफैल पे निकाल दिया। और तुफैल को भी मालूम हो गया कि वो चाहे कुछ भी कर ले, जिया अली को नहीं पा सकता, ना उसका दिल, ना वजूद। तुमको सो लोग मुयस्सर हैं रफ़ाकत के लिए, हमको बस एक ही चेहरा नहीं भूला जाता। तुम न होने की असलियत को क्या समझोगे? तुमने देखा ही नहीं हिजर किसी अपने का। कोमल जोए। पदक, तुम पागल हो गई हो। तुम पढ़ाई छोड़ रही हो? जब से अलियार पदक की जिंदगी में आया, तब से जिया को सिर्फ झटके ही मिल रहे थे। हाँ, इसमें क्या है? पदक मुसलसल मोबाइल पर फेसबुक स्क्रॉलिंग पर लगी हुई थी। पदक, तुम कौन हो? तुम्हें पता है तुम क्या हो? तुम्हें अंदाजा है? जिया को सदमे से चक्कर आ रहा था।
میں محمد فدق ہوں اور میں ایک لڑکی ہوں اور میں علیار خان سے بے پناہ محبت کرتی ہوں۔ فدق کو گویا بات سمجھ میں ہی نہیں آئی۔ واقعی تم محمد فدق جہاں زیب ہو، ایک ایسی لڑکی جسے بچپن سے محنت کرنے کی عادت ہے، جو چیزیں رکھ کر بھول جاتی ہے پر اپنا کانسیپٹ نہیں بھولتی، جو دن رات پڑھتی ہے، اس کی عقل کوئی گاڈ گفٹڈ نہیں ہے بلکہ وہ محنتی ہے، اس نے زندگی میں جو پایا اپنی محنت سے پایا۔ تم اتنی محنت سے پہنچی ہو فدق، تم نے کتنا سفر کیا، تم اپنے ساتھ ایسے کیسے کر سکتی ہو؟ علیار تمہارے ساتھ ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ جیا بنا سانس لیے بولے گی۔ اف کتنا بولتی ہو جیا، فدق کو جیسے پرواہ ہی نہ تھی۔ اچھا یہ بتاؤ، جی فرمائیں، نوکری کیوں نہیں کرنے دے گا؟ علیار خان کی بیوی نوکری نہیں کرے گی، لوگ اس سے پوچھیں گے علیار خان تمہاری بیوی نوکری کرتی ہے، علیار خان ڈوب مر جائے گا۔ جیا پڑھائی آگے نہیں کیوں نہیں کرنے دے گا؟ جب نوکری نہیں کرنی تو اتنا پڑھ کر کیا کروں گی؟ جی ہاں، ناخن بڑے نہ کرو، دوپٹہ نہ اتارو، گھر سے نہ نکلو، پردہ کرو، کزنوں سے نہ ملو، نہ بات کرو۔ ان باتوں کی تو سمجھ آتی ہے، پر یہ بتاؤ اس بات کا کیا سینس بنتا ہے کہ وہ تمہیں کبھی بائک پر نہیں بٹھائے گا؟ فدق جیا کی آخری بات پر ہنس پڑے۔ اگر لوگوں نے کہہ دیا کہ وہ دیکھو علیار کی بیوی بائک پہ، علیار خان کی تو غیرت گئی نا۔ استغفر اللہ، کیسا مرد ہے فدق، تم ایسے مرد کے ساتھ کیسے رہو گی؟ جیا کو ہول اٹھ رہے تھے۔ شٹ اپ جان ہے میری، فدق نے تیوری چڑھائی۔ جیا تمہارا سب سے بڑا خواب تھا بزنس وومن بننے کا، پاکستان کی سکسیسفل بزنس وومن، تم کیسے چھوڑ سکتی ہو؟ فدق غلط جیا، میرا سب سے بڑی چاہ علیار ہے، علیار کے بعد مجھے کوئی چاہ نہیں، میرا کوئی خواب نہیں۔ جیا کو فدق پر ترس آ رہا تھا۔ مجھے اس محبت کی سمجھ نہیں آ رہی فدق، مجھے تو یہ فکر کھائی جا رہی ہے کہ تم اس گھر میں کیسے رہو گے، سارے جاہل ہیں وہاں پر۔ ایسا نہیں کہتی جیا، میرے بچپن ان کے گھر گزرا ہے، مانا تھوڑے سخت ہیں ہم سے، پر میرے ساتھ علیار ہوگا نا؟ جی فدق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا ہے اپنے مسلک میں شادی کرو، تم پٹھانوں کو نہیں جانتی، تم ان کے بیچ زندگی نہیں گزار سکتی۔ تم کہنا کیا چاہتی ہو، میں علیار کو چھوڑ دوں؟ نہیں، میں یہ بالکل نہیں کہہ رہی، مجھے پتا ہے تم علیار کے بغیر نہیں رہ سکتی، کم سے کم تم اسے اتنا تو کہو کہ وہ تمہیں ایک الگ گھر میں رکھے۔ میں ایسا کچھ نہیں کہنے والی، اب کی فدق بھی مایوسی ہوئی۔ جی ہاں، ان کے اتنے کام ہوتے ہیں، تم کام کیسے کرو گی؟ جیسے یہاں کرتی ہوں، یہاں تم 2 کام کر کے 4 گھنٹے آرام کرتی ہوں، ان کی گائیں اور بکریوں کا خیال بھی تمہیں رکھنا ہوگا۔ تو کیا یار، خالہ کے گھر جاتی ہوں نا، ان کی گائیں کا دودھ کبھی کبھی میں بھی نکال لیتی ہوں۔ جی ہاں، وہی دودھ جو گائے کی لات لگنے پر تمہارے سر پر ہوتا تھا، برتن سمیت۔ فدق کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ جی ہاں، تم نے برتن بھی کبھی نہیں دھوئے، تمہیں تو وحشت ہوتی ہے نا برتن دھونے سے۔ فدق نے چمکتی آنکھوں کے ساتھ جیا کو دیکھا۔ کم سے کم کوئی تو ایسی بات تھی جو علیار نے اس کی مانی تھی۔ میں نے اس سے کہا تھا، اس نے کہا ہم کھائیں گے اور اپنے جھوٹے برتن پھینک دیں گے، پھر نئے برتن لے آئیں گے۔ جیا پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ رہے تھے۔ یہ بھی کہا ہوگا کہ پتوں میں کھانا کھائیں گے؟ فدق نے حیرانگی سے جیا کو دیکھا۔ واہ جیا واہ، کی اس نے یہ کہا تھا، تمہیں کیسے اندازہ ہوا؟ جیا غصے سے کھڑی ہوگی۔ مجھے امید نہیں تھی محمد فدق اتنی بیوقوف نکلے گی۔ فدق کو اپنی کہی بات پر شرمندگی ہو رہی تھی، یہ تو طے تھا۔ جیا بھی اچھے سے جان گئی تھی محمد فدق اب فدق نہیں رہی، وہ تو علیار بن گئی تھی۔ جیا نے علیار کو ان لوگوں کی لسٹ میں ڈال دیا جو اسے اچھے نہیں لگتے تھے۔ میں بھی بہت عجیب ہوں، اتنا عجیب ہوں کہ بس خود کو تباہ کر دیا اور ملال بھی نہیں، جو نے لیا۔ تو آپ لوگوں کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی اور اس کا کون سا پارٹ آپ کو سب سے زیادہ پسند آیا؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔